अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप के सब खुश होंगे। लास्ट वीडियो में हमने इस हैंड ब्लेंडर की अनबॉक्सिंग की थी और इस वीडियो में हम इसे यूज़ करके देखते हैं कि ये कैसा काम करता है। वरॉन का ये हैंड ब्लेंडर है, इसका मॉडल नंबर है MQ9078X, मेड इन जर्मनी है। इसका मोटर पार्ट इस तरह से अलग हो जाता है, जिसकी वजह से इसको संभालना, रखना और इसको साफ़ करना भी काफ़ी इजी रहता है। फर्स्ट टाइम यूज़ करने से पहले इसका ये स्ट्रैप हम रिमूव कर देंगे, तभी ये ऑपरेट करेगा। इसके स्पाइस ग्राइंडर में हम काली मिर्च पीस कर देखते हैं और देखते हैं कि ये कैसा ग्राइंड करता है, कितने सेकंड में ग्राइंड करता है। जैसे ही आप ब्लेंडर को इलेक्ट्रिकल आउटलेट के साथ कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको एक फ्लैशिंग रेड लाइट नज़र आएगी। दरअसल ये इसका सेफ्टी बटन है। अगर आप इसे प्रेस करने के बाद 2 सेकंड के अंदर अंदर स्पीड बटन को प्रेस नहीं करते तो ये दोबारा से लॉक हो जाएगा। ये जो इसमें सेफ्टी लॉक का सिस्टम है, ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये लाजमी होना चाहिए हैंड ब्लेंडर में। हैंड ब्लेंडर यूज़ करते हुए बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि ब्लेड में कोई चीज़ फंस जाती है और ख़वातीन बेध्यानी में ही उसे उंगली से निकालने की कोशिश करती हैं। उसी दौरान स्पीड बटन दब जाता है, स्पीड बटन पर हाथ आ जाता है और उंगलियां ज़ख्मी हो जाती हैं। इसलिए अगर ये सेफ्टी बटन आपके हैंड ब्लेंडर में होगा तो आप ऐसे हादसा से बचे रहेंगे। 10 से 12 सेकंड में काली मिर्च बारीक हो गई है। अगर आप इससे ज़्यादा बारीक चाहते हैं तो आप मज़ीद कुछ देर इसे चला लें तो ये और बारीक हो जाएगी। इसके स्पीड बटन में जो ख़ास बात है वो ये है कि अगर आप स्पीड बटन को कम प्रेस करेंगे तो ये स्लो चलेगा, अगर आप इसको ज़्यादा प्रेस करेंगे तो हाई स्पीड पे चलेगा और जितना ये हाई स्पीड पर चलेगा उतना ही इसका ब्लेंडिंग रिज़ल्ट फाइन होगा। The more you press, the higher the speed. The higher the speed, the faster and finer the blending and chopping result. यानी कि ये बिल्कुल ऐसे ही है। बारिश आता है तो पानी आता है, ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। अब आपको इसके लॉक सिस्टम और स्पीड बटन की अच्छे से समझ आ गई होगी। यहाँ पर इसकी विस्क एक्सेसरी है। इसके साथ आप क्रीम व्हिप कर सकते हैं, एग बीट कर सकते हैं और दही ब्लेंड कर लिया, लस्सी बन गई। बहुत सारे छोटे मोटे काम इसके साथ हो जाते हैं। इस हैंड ब्लेंडर के साथ नीडिंग हुक भी है, जिसके साथ आप मुख्तलिफ तरह की डो तैयार कर सकते हैं, जैसे समोसे बनाने के लिए, पिज़्ज़ा बनाने के लिए, आम घर में रोटियां पकाने के लिए आप इससे 3-4 रोटियों की डो तैयार कर सकते हैं। अगर आप एट अ टाइम ज़्यादा मिकदार में आटा गूंदना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से एक मशीन है, जिसकी मैं पहले वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मौजूद है, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। अगर आप YouTube सर्च बार में टाइप करेंगे डो नीडिंग मशीन बाय किचन विद मुनज़्ज़ा तो इस तरह से भी वीडियो आपके सामने आ जाएगी। जब तक ये डो रेडी होती है आप जल्दी से एक काम करें, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मज़ीद मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद आपको साथ ही एक बेल आइकन नज़र आ रहा होगा, इसे भी प्रेस कर लें। बेल आइकन को प्रेस करने का फ़ायदा ये होगा कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिला करेगा। जब डो बॉल में चिपकना छोड़ दे तो इसका मतलब है कि डो रेडी है। कितना सॉफ्ट रखना है या कितना हार्ड रखना है वो आपकी मर्ज़ी है। फूड प्रोसेसर के बॉल में आपको एक सेंटर में पिन नज़र आ रही होगी। इस होल्डर को हम वहाँ पर लगा देंगे। लिड को हमने हल्का सा क्लॉकवाइज घुमाया और ये यहाँ पर इजीली लॉक हो गया। पहले हम फाइन शेडिंग इंसर्ट यूज़ करके देखते हैं कैसा रिज़ल्ट आता है। मैं भी इसे आपके सामने ही फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, जिसकी वजह से थोड़ा कंफ्यूज भी हूँ, बार बार बटन से हाथ उठा लेती हूँ। 10 से 15 सेकंड तक मुसलसल आप स्पीड बटन को प्रेस करके इससे काम ले सकते हैं। तो ये रहा इसका फाइन स्लाइसिंग रिज़ल्ट, बेहतरीन है।
اب ہم اس کا کورس سلائسنگ رزلٹ دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ تھک سلائسز ہیں اور شاندار رزلٹ ہے اس کا۔ یہ تھوڑا موٹا کٹ کرتا ہے تو آپ اس کے ساتھ پکانے کے لیے سبزی بھی کاٹ سکتے ہیں، جیسے گاجریں ہو گئیں یا گھیا توری وغیرہ۔ پیاز کو ہم فائن سلائسنگ انسرٹ کے ساتھ ہی کٹ کر کے دیکھتے ہیں کہ پیاز کیسا کٹتا ہے، کیونکہ سب سے مشکل کام مجھے پیاز کاٹنا لگتا ہے۔ اگر اس نے پیاز میری مرضی کا نہ کاٹا تو میں بالکل بھی اس کو پورے نمبر نہیں دوں گی۔ واہ بھائی، یہ تو زبردست ہو گیا، بہت اچھا پیاز اس نے سلائس میں کاٹ دیا۔ اور کریلوں کے لیے، بھنڈی کے لیے یا پھر بریانی کے لیے بہت زیادہ مقدار میں پیاز چاہیے ہوتا ہے، بندے کے کاٹ کاٹ کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، تو یہ بیسٹ ہے، بڑا زبردست پیاز کٹ گیا اس میں۔ اب ہم اس کا چوپنگ رزلٹ دیکھتے ہیں۔ چوپنگ نائف میں نے اس میں انسرٹ کر دیا ہے۔ اس کا چوپنگ نائف کافی اچھا ہے، بہت اچھا اس میں پیاز چوپ ہو گیا ہے۔ ½ kg پیاز آپ ایٹ اے ٹائم اس میں چوپ کر سکتے ہیں۔ پیاز ٹماٹر کے علاوہ آپ اس میں گوشت بھی چوپ کر سکتے ہیں، وہ بھی اس میں بہت اچھا چوپ ہوتا ہے۔ اب ہم اس میں ٹماٹر چوپ کر کے دیکھتے ہیں۔ ٹماٹر چوپ کرتے ہوئے میں نے سپیڈ ہائی کر دی تھی، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ یہ چوپ ہونے کی بجائے پیسٹ ہی تقریباً بن گیا، اس کا پانی الگ ہو گیا ہے۔ تو دوبارہ سے ہم ایک اور ٹماٹر ڈالتے ہیں اور اسے چوپ کر کے دیکھتے ہیں۔ ٹماٹر بھی چوپ ہو گئے، اسے ہم پلیٹ میں نکال لیتے ہیں۔ تو یہاں پر میرے پاس ایک شیڈنگ انسرٹ ہے، جس کے ساتھ آپ مولیاں اور گاجریں کش کر سکتے ہیں، لیکن میرے پاس اس وقت مولی یا گاجر نہیں ہے، تو میں اس کے ساتھ آپ کو آلو کش کر کے دکھاتی ہوں۔ اور آپ کو اس ہینڈ بلینڈر کی ایک مزے کی بات بتاؤں کہ آپ اگر اس کے ساتھ مزید ایسیسریز خریدنا چاہیں تو وہ آپ کو الگ سے مارکیٹ سے مل جائیں گی۔ ہاں، اور اگر آپ کے ہینڈ بلینڈر کا کوئی بھی پارٹ گم ہو گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے یا کوئی بھی مسئلہ بن گیا ہے تو آپ کو مارکیٹ سے وہ اکیلا پارٹ آسانی سے مل جائے گا۔ یہ تو کافی آلو بچ گیا ہے، ہم اسے دوبارہ کش کر کے دیکھتے ہیں۔ یہ سلائس اس میں ابھی بھی موجود ہے۔ ہاں، اگر ہم اس میں ایک اور آلو ایڈ کرتے ہیں تو مجھے یقین ہے یہ کش ہو کر نیچے چلا جائے گا۔ تو یہ رہا اس کا رزلٹ، دو طرح کا آپ اس کے ساتھ شیڈ کر سکتے ہیں، مولی گاجریں کش کر سکتے ہیں، پتلی بھی یا موٹی بھی۔ اب ہم ہینڈ بلینڈر یوز کرتے ہوئے فالسے کا جوس بنا کر دیکھتے ہیں کیسا بنتا ہے۔ بلینڈنگ سٹک کا یہ بھی فائدہ ہے کہ اگر آپ کوئی چیز کوک کر رہے ہیں جیسے ساگ یا حلیم وغیرہ،
تو اسی پوٹ میں آپ بلینڈ کر سکتے ہیں. آپ کو اس کے لیے کسی الگ سے برتن لگانے کی ضرورت نہیں ہے. اور جو سب سے مزے کی بات وہ یہ ہے کہ آپ کھلے منہ کے برتن میں بھی کوئی چیز بلینڈ کر رہے ہیں تو چھینٹے بالکل بھی نہیں اڑیں گے. اور اگر میں یہاں آپ کو دکھاؤں کہ میں نے بریانی کے لیے تمام سبزیاں کٹ کر کے رکھی ہوئی ہیں اور یہ ساری میں نے اسی ہینڈ بلینڈر کی مدد سے ہی کٹ کی ہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں، اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ کسی اور کی بھی ہیلپ ہو جائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور برابر پہ موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. اس سے میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً ملے گا. انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.